आज वो इन कपड़ों में आ गई है और इन कपड़ों को वो अपनी कामयाबी समझने लग गई है। और ये कपड़ों ने उन बच्चियों की असल जीनत, असल खूबसूरती, जिसे हया कहते हैं, जो कुरान में कहा गया है, जो ऐसी लेडीज भी है, जब अनफॉर्चुनेटली जब हम इसकी बात करते हैं तो वो हम पे ही नाराज हो जाते हैं और फिर हम में और खामियां ढूंढने लगते हैं। इट्स नॉट अबाउट कि आप किसी को पर्सनल टारगेट करो या किसी का नाम लो या किसी का कुछ करो। इट्स अबाउट अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सना खान अपनी शोबिस की दुनिया को पूरी तरीके से छोड़ चुकी हैं और अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को काफ़ी इंजॉय कर रही हैं और इस्लाम के हिसाब से अपनी ज़िंदगी गुजार रही हैं। सना खान आए दिन कुछ ना कुछ सोशल मीडिया पे लोगों के साथ अच्छी बातें शेयर करती रहती हैं, लेकिन लोगों का क्या करें, नेगेटिव कमेंट्स करने वालों का क्या ही कहना। वो आज भी सना खान के ऊपर गलत बातें बोल देते हैं। तो सबसे पहले आप ये वीडियोस देखें, फिर हम आगे बात करेंगे। और आज की वीडियो का रिएक्शन सना खान की वीडियो पर है, तो जो भी न्यू है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और सबसे पहले आप ये वीडियो देखें है और ये आप मुआशरे में बहुत ज़्यादा आम देख रहे हो, वो है अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो टॉपिक है ये बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है, बिकॉज़ ये जो टॉपिक है ये बहुत आम हो गया है और ये आप मुआशरे में बहुत ज़्यादा आम देख रहे हो। वो है घर का टूट जाना, रिश्तों का टूट जाना, मियाँ बीवी के अंदर ना इख्तलाफी, तलाक तक चीज़ें पहुँच जाना। और ये रेशियो आज की तारीख में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, चाहे आप दुनिया के किसी भी कोने में जाओ, है ना, चाहे आप इंडिया की बात करो या दुनिया में किसी भी मुल्क की बात करो, ये चीज़ बहुत आम हो गई है। और ये एक ऐसी चीज़ है, कहते हैं ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को हलाल रिश्ते में सबसे ज़्यादा नापसंद जो है वो है कि मियाँ बीवी एक दूसरे को तलाक दे दे। तलाक अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबसे ज़्यादा नापसंद करता है। इसका ये मतलब नहीं है कि अगर आपका कोई अब्यूज़िव रिलेशनशिप हो या अनफॉर्चुनेटली जो मर्द शराब में चले जाते हैं, ड्रग्स में अपने आप को बिजी कर लेते हैं और इस तरीके से घर में मारपीट करते हैं, अब्यूज़िव होते हैं, तो ऐसे रिश्ते में रहो नहीं। यहाँ जाहिर सी बात है, आप ऐसे रिश्ते में, मैं पर्सनली भी कभी नहीं कहूँगी कोई बच्ची ऐसे रिश्ते में रहे, लेकिन आज की तारीख में जो ये सब हो रहा है ये बहुत छोटी छोटी चीज़ों पे हो रहा है कि किसी ने मुझे मेरे घर जाने नहीं दिया, या छोटी बातों पे कि मुझे ये नहीं दिलाया या मुझे वो नहीं कराया, इन बातों पे हम रिश्ते तोड़ दे रहे हैं और हम समझ भी नहीं पा रहे कि हम क्या कर रहे हैं। और मैंने ऐसे बहुत लेटली मैं इतनी जवान बच्चियों से मिल चुकी हूँ जो अंडर 30 है, 25, 26, 27 उनकी औलादे हैं, एंड उसके बावजूद, और जब आप उनके रीजंस देखते हो एक दूसरे से अलग होने के, वो इतने छोटे नज़र आते हैं कि इसके लिए तो मैं चाहती थी कि मैं कुछ बोलूँ। जाहिर सी बात है, हर किसी का एक घर में क्या हो रहा है, कोई आपको मेंटली टॉर्चर करता है या कभी बच्चियों को क्या कहते हैं, डाउरी जो इस्लाम में है भी नहीं, बट अब हमने ये मुआशरा बनाया है, ये कल्चर हमने बनाया, अब हमको कल्चर में रहना है क्योंकि हम इस्लाम को छोड़ दिए हैं। जब हम खुद इस्लाम पे और सुन्नतों पे नहीं चलते हैं तो फिर हम कैसे कह सकते हैं कि जो ये हमसे दहेज लिया जाता है, जो दाउरी लिया जाता है हमसे, कि ये तो शरीयत नहीं कहती है। तो हम बहुत सिलेक्टिव शरीयत के मामले में हो गए हैं, जहाँ पे सुन्नतों का एहतमाम करना होता है, जहाँ निकाह होता है, निकाह में ऐसी कितनी चीज़ें होती हैं जो शरीयत जिसकी इजाज़त नहीं देती, और उससे भी ज़्यादा अल्लाह और उसके रसूल नाराज़ होते हैं। आज जो शादियाँ हैं ये एक ऐसा सर्कस बन गई है कि जब आप जाओ तो सिवाय अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी के अलावा हर चीज़ वहाँ हो रही है। चाहे आप मौसीकी ले लो, गाना बजाना, चाहे आप बेहयाई ले लो, चाहे वो बेहयाई बहुत तरीके से है, बातों के लहजे से, कपड़े के पहनने से, पर्दा तो भूल ही जाए आप, एटलीस्ट इंसान एक उतना पर्दा करे कि सामने वाला आपको देखकर बात कर सके। लेकिन आज जो हमारी बच्चियां हैं, क्योंकि वो सोसाइटी में एक्सेप्टेंस के लिए और अपने आप को ये सोचना कि मैं ऐसे रहूंगी तो मेरा लाइफ में कुछ होगा, मैं प्रोग्रेस करूंगी या मैं आगे बढ़ूंगी, ये हमारी बच्चियों ने खुद का अपना जहन बना लिया है। इसीलिए आज वो इन कपड़ों में आ गई है
اور ان کپڑوں کو وہ اپنی کامیابی سمجھنے لگ گئی ہے، اور یہ کپڑوں نے ان بچیوں کی اصل زینت، اصل خوبصورتی جسے حیا کہتے ہیں، جو قرآن میں کہا گیا ہے، جو صحاباؤں کی بیویوں کے بارے میں کہا گیا ہے، جو نبیوں کی بیویوں کے بارے میں کہا گیا ہے، یہ ہم سے بہت پیچھے چلا گیا ہے۔ اور بہت سی ایسی لیڈیز بھی ہیں، جب انفارچونیٹلی جب ہم اس کی بات کرتے ہیں تو وہ ہم پہ ہی ناراض ہو جاتے ہیں اور پھر ہم میں اور خامیاں ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ اٹس ناٹ اباؤٹ کہ آپ کسی کو پرسنل ٹارگٹ کرو یا کسی کا نام لو یا کسی کا کچھ کرو، اٹس اباؤٹ ہم ایک معاشرے کی بات کر رہے ہیں۔ ہمیں اچھی چیزیں سن کر اگر ہمارے اندر وہ کمی ہے، ہم کوشش کریں اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمارے اندر وہ چینجز لائے، اور ہم جب آپ دعا کرو گے اور اللہ سے مانگو گے تبھی تو ہمیں ہدایت ملے گی نا۔ دیکھیے، جب تک ہم چیزوں کو مانگیں گے نہیں اللہ سے، اور جب تک ہم غلط کو غلط نہیں کہیں گے تو اس غلط کو صحیح کیسے کرو گے، اسے سدھارو گے کیسے؟ یہ تبھی سدھر سکتا ہے جب آپ سوچو کہ یہ غلط ہے نا۔ تو ہم نے اس چیز کا ماحول ہی بنا کے رکھو، اور میں نے بہت بار دیکھا ہے جو شادیوں میں، جو نکاح اور ولیموں میں جہاں پہ سنتوں کا اہتمام نہیں کیا جاتا ہے، وہ میں نے ان شادیوں کو بہت شارٹ ٹائم میں ختم ہوتے ہوئے یا ہسبینڈ اینڈ وائف میں نا اتفاقیہ ہوتے ہوئے، یہ میں نے بہت زیادہ دیکھا ہے۔ تو ہم کوشش کریں۔ تو دیکھا آپ نے ثنا خان نے کتنے اچھے ٹاپک پر بات کی ہے۔ ثنا خان نے ڈاوری پر بات کی ہے، یعنی دہیج پر بات کی ہے، طلاق پر بات کی ہے، جو کہ یہ دونوں ہی چیزیں آج کل بہت زیادہ عام ہو گئی ہیں۔ لوگ بہت زیادہ آسانی سے رشتے توڑ دیتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر توڑ دیتے ہیں۔ میاں بیوی کے جو بھی طلاق ہوتے ہیں وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر بھی آج کل طلاق ہونے لگے، جو کہ عام بات ہے۔ اور دہیج دینا اور لینا دونوں ہی بہت ہی زیادہ عام بات ہو چکی ہیں۔ لیکن ثنا خان نے یہ بھی کہا کہ یہ ساری چیزیں تبھی بند ہو سکتی ہیں جب ہم اپنے آپ سے شروعات کریں گے، جو کہ بالکل صحیح بات ہے۔ ہر چیز کی شروعات خود سے کرنی چاہیے، تبھی یہ ساری چیزیں رک سکتی ہیں۔ ثنا خان نے بہت ہی زیادہ ایک بہت اچھی بات بولی تھی، جو کہ حیا کے اوپر بات ہے کہ آج کل لوگوں کا جو پہناوا ہے بالکل غلط طریقے کا پہناوا ہو گیا ہے۔ بے حیائی عام سی بات ہو گئی ہے، ناچ گانا عام سی بات ہو گئی ہے، اور شادیوں میں جس طرح کی بے حیائی ہو رہی ہے وہ بھی ایک عام سی بات ہو گئی ہے۔ اور ثنا خان نے یہ کہا کہ جب اس طرح کی باتیں جب وہ لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہیں تو انہی پر عورتیں بولنے لگتی ہیں اور انہی پر سوال اٹھانے لگتی ہیں۔ تو ایسا ہوتا ہے اس لیے کیونکہ وہ سننا ہی نہیں چاہتی۔ جب کوئی آپ کو ہدایت کی باتیں بتا رہا ہوتا ہے تو لوگ اپنے مطلب کی باتیں ہی سننا پسند کرتے ہیں، کیونکہ وہ اس طرف جانا ہی نہیں چاہتے۔ تو جب ثنا خان کے اوپر اسی لیے لوگ اسی طرح کے کمنٹس کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ نیکی کا راستہ اپنانا ہی نہیں چاہتے، انہیں ناچ گانے سے بہتر کچھ دکھتا ہی نہیں ہے۔ تو ان لوگوں کے لیے بس یہی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت دے۔ ایسے بہت سے بڑے مسلم یوٹیوبرس ہیں، جب سے فیمس ہوئے ہیں وہ اپنے آپ کو کھو چکے ہیں، بھول گئے ہیں کہ اسلام سے ہیں، اور اسلام کے بتائے ہوئے راستے کو بھول گئے ہیں۔ اگر کچھ یاد ہے تو صرف پیسے کی چکا چوند، اور اس پیسے کی چکا چوند میں ہر وہ کام کر رہے ہیں جو اسلام میں نہیں ہے، جیسے کہ ناچ گانا، دکھاوا، یہ ساری چیزیں کرتے ہیں، جبکہ اسلام میں اس کے لیے سختی سے منع کیا گیا ہے۔ اور ان سب معصوم لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں جو ان کو دیکھتے ہیں اور ان سے انفلوئنس ہوتے ہیں۔ لیکن ثنا خان اور رمشا سلطان جیسے یوٹیوبر بھی موجود ہیں جو کہ اچھی اور اللہ تعالیٰ کی نیک باتیں لوگوں تک پہنچانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ ثنا خان اور ثنا خان جیسے جتنے بھی یوٹیوبرس ہیں لوگوں تک یہی میسیج دینا چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی کو سنت طریقے سے گزاریں تاکہ آپ کی زندگی آسان ہو۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی، تو جو بھی نیو ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک اور شیئر بھی کریں۔ پھر ملتی ہوں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، ابھی کے لیے اللہ حافظ۔